बाजार चला जाता है। ऐसे ही कालू कौवा और गोरी कौवी भी अपने अपने काम में लगे हुए थे। कालू भैया जल्दी करें, समय थोड़ा है, आप जल्दी से फूल ले आए, हम चाचा पपीते के पेड़ को फूलों से सजाएंगे। चिड़िया ने बताया है कि हम सब चाचा पपीते के पास ही साल 2023 को केक काट कर वेलकम करेंगे। फूल तो हम यूं लेकर आए, कुछ लंबी बेलें भी लेते आना, और मैं जा रहा हूँ शक्कर लेने। चिड़िया केक बना रही है और उसने मुझे शक्कर लाने का कहा है। फिर कालू कौवा और गोरी कौवी फूल लेने चले जाते हैं। चिड़िया भी केक बनाने में लगी हुई थी। कबूतर बहुत तेजी से शहर के बाजार जा रहा था, उसे बड़ी घड़ी जो लेकर आना थी। वो सब मिलकर काम कर रहे थे, इसलिए उन्हें सारे काम करने में कोई दिक्कत नहीं हो रही थी। पहाड़ों के पास गोरी और कालू को लंबी बेलें और फूल मिल जाते हैं, मगर वहाँ तो एक उल्लू बैठा हुआ था जो उन्हें रोक लेता है। रुको रुको, तुम ये फूल नहीं तोड़ सकते। उल्लू भैया, हम नए साल को वेलकम करने के लिए सजावट कर रहे हैं, और आप तो जानते हो फूलों के बिना सजावट कैसी। जंगल का ये हिस्सा हमारा है, इसलिए आप अपने जंगल से जाकर फूल लें। यार उल्लू, क्या हमारा और क्या तुम्हारा, आप भी हमारे साथ चलें। हम सब मिलकर केक काटेंगे और खूब मस्ती करेंगे। ये सारी बातें पिछले साल भी हुई थीं कि हम सब मिलकर रहेंगे, मगर तुम्हारे जंगल की चील ने पहले हमला किया था, जब हमारे छोटे बच्चों को मार दिया था उस चील ने। माही चील बहुत शर्मिंदा है, वो भी हमारे साथ नए साल को वेलकम करने आएगी। चलो इसी बहाने हम माही चील से भी बात कर लेंगे। अगर माही चील वादा करे कि वो फिर कभी हमें नुकसान नहीं पहुंचाएगी, तो मैं भी आपके साथ जाने के लिए तैयार हूँ। मुझे पूरा विश्वास है आज सब पक्षी पुरानी दुश्मनियाँ भुला देंगे। माही चील भी ऐसा ही करेगी। आप चलें, बाकी की बात रात को होगी। फिर कालू और गोरी वहाँ से कुछ फूल लेते हैं और उल्लू को साथ लेकर वापस हो लेते हैं। भैया, ये घड़ी तो चल ही नहीं रही, इसमें बैटरी जो नहीं है। ये ले बैटरी, जैसे ही आप इसमें बैटरी डालेंगे ये चलने लगेगी। फिर कबूतर भी घड़ी और उसकी बैटरी लेकर वापस हो लेता है। बुलबुले बेटा, मीठे फूलों का रस कहाँ रखा हुआ है? अगर मीठे फूलों का रस ना मिलाया तो केक स्वादिष्ट नहीं बनेगा। मम्मा, फूलों के रस वाला केक बनाएगी क्या आंटी चिड़िया इस बार? हाँ बेटा, सारी तैयारी मुकम्मल है, बस आप मीठे फूलों का रस लें और चलें। बुलबुल और उसका बेटा भी चिड़िया के घर की तरफ चले जाते हैं। तोता भी किसान की पत्नी के पास शक्कर लेने चला जाता है। माँ जी, आप भी कहेंगी, जब देखो पक्षी मुंह उठाए शक्कर लेने चले आते हैं। वो ऐसा है ना कि हम साल 2023 को वेलकम करने के लिए केक काट रहे हैं आज रात 12 बजे। बस इसीलिए केक बनाने के लिए शक्कर लेने आया हूँ मैं। क्या आप सब मिलकर केक काटेंगे? हाँ, इस बार हम सब मिलकर केक काटेंगे, और जिन जिन पक्षियों की आपस में नाराजगियां हैं वो एक दूसरे को माफ कर देंगे, और साल 2023 में प्यार और मोहब्बत से मिलजुल कर रहने का वादा करेंगे। काश हम इंसान भी ऐसा कर सकें, हम भी एक दूसरे को माफ करना सीख लें, गुस्से भुला दें। ये साल भी गुजर गया, कुछ भी तो नहीं बदला, सब ऐसे ही है जैसे पिछले साल था। वही लड़ाई, वही झगड़े, और तो और इस साल तो इंसानों की आपस में बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ भी शुरू हो गई हैं।
کیا کیا ماں جی انسان بھی آپس میں لڑتے ہیں؟ کیا بھوجن کو لے کر انسانوں کی بھی آپس میں لڑائی ہوتی ہے؟ نہیں، طاقت کی وجہ سے جو جتنا شکتیشالی ہے وہ اتنا ہی ظالم ہے۔ سب یہی چاہتے ہیں کہ اس سے دوسرے ڈریں۔ دیش دیش میں لڑائی ہے۔ ایک بڑے دیش روس اور اس کے پڑوسی ملک میں ایسی لڑائی چھڑی ہے، رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ خیر، آپ پکشیوں کو انسانوں کی لڑائیوں سے کیا لینا دینا؟ یہ لے شکر، اور ہم انسانوں کے لیے بھی دعا کرنا کہ سال 2023 ہم انسانوں کے لیے بھی خوشیاں اور پیار محبت لے کر آئے۔ آپ کا بہت بہت دھنیہ واد۔ پھر طوطا کسان کی پتنی سے شکر لے کر چلا جاتا ہے۔ رات ہو جاتی ہے۔ چاچا پپیتے کے پیڑ کے تنے کے ساتھ گھڑی لگا دی جاتی ہے۔ سب پکشی اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ پیڑوں پر پھول اور بیلوں سے سجاوٹ کی جاتی ہے۔ ماہی چیل بھی آ گئی تھی۔ چیل دی، الو بھیا آپ سے ناراض ہیں۔ کیا آپ نہیں چاہتی کہ سال 2022 کے جانے کے ساتھ ساتھ آپ اپنی دشمنی بھی بھلا دیں اور نئے سال کے ساتھ ایک نئی زندگی کی شروعات کریں، جس میں لڑائی نہ ہو، جس میں پیار ہو، محبت ہو، احساس ہو؟ الو دوست، مجھے معاف کر دو، میں شرمندہ ہوں، مگر میں وعدہ کرتی ہوں کہ اس سال ہم ساتھ مل کر رہیں گے، ایک جنگل میں ایک پریوار کی طرح، اچھے دوستوں کی طرح۔ الو اور ماہی چیل کو گلے ملتا دیکھ کر سب پکشی بہت خوش تھے۔ سب بھول گئے، سب بھول گئے، ہم نے روشنیاں تو لگائی ہی نہیں، روشنیوں کے بنا تو سجاوٹ کسی کام کی ہے ہی نہیں۔ چڑیا کا بیٹا کوکو، جو اپنی مما کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ترنت بولتا ہے، گوری آنٹی، اگر ہم سب ساتھ ہیں تو میرے دوست جگنو کیوں نہیں؟ وہ آنے ہی والے ہوں گے، جو اپنی روشنیوں سے پورے جنگل کو جگمگ کر دیں گے۔ پھر کوکو کے دوست جگنو بھی آ جاتے ہیں، جن کے آنے سے ہر طرف روشنی ہی روشنی ہو جاتی ہے۔ سب اپنی اپنی آنکھیں بند کر لیں، 12 بجنے میں کیول 10 سیکنڈز ہی رہ گئے ہیں۔ پھر وہ سب ایسا ہی کرتے ہیں اور الٹی گنتی شروع کرتے ہیں۔ 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2۔ 1۔ سب کو بدھائی ہو۔ بھگوان کرے سال 2023 ہمارے لیے خوشیاں ہی خوشیاں لے کر آیا ہو۔ چڑیا بہن، اب آپ کیک کاٹیں اور سب کی خوشیوں کو میٹھے کیک سے اور بھی میٹھا کر دیں۔ ایسے وہ سب پکشی مل کر کیک کاٹتے ہیں اور نئے سال 2023 کو ویلکم کرتے ہیں۔ کبھی بہت زیادہ برسات تو کبھی سوکھا، پکشیوں کی زندگی میں ایسے حالات تو آتے ہی رہتے ہیں۔ بہار پور کے اس جنگل میں ان دنوں بہت سوکھا چل رہا تھا۔ سبھی پکشی پانی کو لے کر بہت پریشان تھے۔ ملتا تو بھوجن بھی نہ تھا، پرنتو پکشی بھوجن تو کسی نہ کسی طرح ڈھونڈ ہی لیتے، پرنتو پانی کے بنا تو اب پکشی مرنے لگے تھے۔ کالو جی، اب تو ہمارے اس کنویں کا پانی بھی بہت تھوڑا رہ گیا ہے، 2-4 روز میں ہمارے کنویں کا پانی بھی سوکھ جائے گا۔ گوری، یہ تھوڑا سا ہی پانی نکلا ہے کنویں سے، ہم اسے آدھا آدھا پی لیتے ہیں۔ کوا اور کوی پانی پینے ہی والے تھے کہ وہاں ایک پکشی آ جاتا ہے۔ بچوں، میں بہت پیاسا ہوں اور مجھے بہت دور جانا ہے، کیا مجھے تھوڑا سا پانی مل سکتا ہے؟ گوری، یہی تھوڑا سا پانی ہے، اگر ہم نے یہ پانی اس پکشی کو دے دیا تو ہمیں پیاسا ہی رہنا پڑے گا۔ کالو جی، میں نے کبھی اتنی بڑی نیکی نہیں کی، نہ جانے کیوں آج میرا دل بھی کوئی نیکی کرنے کو کر رہا ہے، تم یہ پانی اس پکشی کو ہی دے دو۔